बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में तशवीशनाक खबर आ रही है कि अमेरिका का F-16 जंगी तैयारा गिर कर तबाह हुआ है और किस तरह से क्या इसको हिट किया गया या क्या मामलात हुए हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है और ये बुरी खबर है अमेरिका के लिए, क्योंकि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इस वक्त उस जगह पर मौजूद है जहां उसके ऐन नीचे ईरान ने ऐसी तनसीबात का नज़ारा करवा दिया है कि बस यूं बटन दबाया और हर चीज खत्म। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से ले लिया है पंगा। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो जंगी माहौल बना हुआ है, किसी भी लम्हे जंग शुरू होने वाली है, लेकिन साथ ही साथ जो अमेरिका है वो अपनी तैयारियों को मज़ीद जो है वो बढ़ाता चला जा रहा है, जो कि उसके खतरनाक अज़ाइम को जाहिर करता है। लेकिन अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है ये खबर चाइना के हवाले से बड़ी गैर मामूली है, क्योंकि अमेरिका का लॉकहीड मार्टिन का बनाया हुआ जंगी तैयारा F-16 जिसको पाकिस्तान भी ऑपरेट करता है, ये जंगी तैयारा नाज़रीन आपको पता है कि बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फाइटर जेट है और पूरी दुनिया के अंदर बेशुमार ममालिक हैं जो कि F-16 को इस्तेमाल करते हैं। और रिसेंटली आपको याद होगा कि अमेरिका ने ताइवान को F-16 जंगी तैयारे फराहम किए थे और चाइना ने इसकी मुखालफत भी की थी और अमेरिका को वार्निंग भी दी थी, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ने F-16 जंगी तैयारे ताइवान एयरफोर्स को फराहम किए थे। अब नाज़रीन, जबकि ईरान और एक तरफ अमेरिका की कशीदगी जारी है तो दूसरी तरफ एक गैर मामूली वाक़या पेश आया है और ये वाक़या है नाज़रीन ताइवान के अंदर। अमेरिकी साख्ता ये F-16 जंगी तैयारा नाज़रीन तबाह हो गया है। अचानक इस जहाज़ के अंदर आग लगी है और उसको और वो अपने पायलट समेत जो है वो गिरा है। अब इस हवाले से पता नहीं कि उनका पायलट जो है वो बच पाया कि नहीं, लेकिन तैयारा जो है वो तबाह हुआ है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या आसपास ये चारों तरफ जो इनके इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम से लैस जो इनके शिप्स मौजूद हैं, क्या उन्होंने अपना कोई कारनामा अंजाम दिया है कि इनके जो सिग्नल्स हैं या फिर इनके रडार्स हैं उनको फौरी तौर पे जैम किया गया हो, क्योंकि इस तरह के नज़ारे अक्सर इनकी जानिब से जाहिर किए जाते रहते हैं। बहरा जनूबी चीन के अंदर अमरीकी F-22 जंगी तैयारे का तबाह होना और साथ ही आधे घंटे के वक्फे से हेलीकॉप्टर का तबाह होना, ये भी नाज़रीन यूँ लग रहा था कि जो चाइना की जानिब से इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का कोई अटैक जो है वो किया गया था। यानी अनदेखी ऐसी शुआएं जो कि रडार और सिग्नल्स हर चीज़ को जाम कर देती हैं और पायलट जो है वो अंधा बहरा गूंगा सब कुछ हो जाता है और उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता और तैयारा जो है उसके हर चीज़ जो है वो उसका सिस्टम जो है उसको जैम करके तबाह कर दिया जाता है। नाज़रीन, आपको याद होगा कुछ टाइम पहले अमेरिका बहरा जनूबी चीन के अंदर जंगी मशकें कर रहा था तो उसकी एक आबदोज जो है उसको एक चट्टान के साथ वो टकरा गई थी उसके आबदोज और उसको फौरी तौर पे वहां से निकाला गया था। उसके हवाले से भी यही था कि बहरा जनूबी चीन के अंदर अनदेखे इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम जो हैं वो चाइना ने लगा रखे हैं कि जिससे अमेरिका की जो सिग्नल्स हैं वो बिल्कुल भी प्रॉपर तरीके से ऑपरेट नहीं हो पाते हैं। तो ये मुमकिन तौर पे चाइना की जानिब से किया जाने वाली ये अटैक है जिसमें ये मैसेज दिया गया ताइवान को भी अमेरिका को भी कि जो तुम टेक्नोलॉजी इसको फराहम कर रहे हो, क्योंकि चाइना ने कहा कि 2027 तक ये सारा मामला क्लियर करेंगे और ये भी चांसेस मौजूद हैं कि जो अभी क़यादत को तब्दील किया जा रहा है चाइना के अंदर, मिलिट्री क़यादत में अहम तरीन जनरल्स का पकड़ा जाना, ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि कहीं पर कोई गैर मामूली चीज़ें इस वक्त प्लान हो रही हैं। क्योंकि इनके ताइवान के आर्मी चीफ ने कल ही अभी बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि ताइवान के गिर्द घेरा तंग करना और क़यादत का चेंज होना, मिलिट्री क़यादत का
چائنا کے اندر وہ کچھ خطرناک اشارے دے رہا ہے. تو آج ایک دن کے بعد جو ہے وہ ان کا جنگی طیارہ تباہ ہونا یہ بڑا غیر معمولی اور بہت بڑے بڑے سوالات اس حوالے سے اٹھائے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی ناظرین دوسری بڑی اور اہم ترین خبر ہے یہ ہے ناظرین اس وقت خلیج فارس کے حوالے سے. آپ کو پتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ جو چائنا ہے اس نے بڑی غیر معمولی قسم کے ہتھیار نصب کر رکھے ہیں. اس وقت انہوں نے جو MA-52 جو میگنیٹک نیول مائنز ہیں ان کو بچھایا ہوا ہے کہ امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا اس سے ٹکرائے گا اور یہ مائنز جو ہیں وہ ان سے جیسے ہی وہ جنگی بحری بیڑا آئے گا تو اس کے ساتھ وہ چپک جاتی ہیں اور پھر جو ہے وہ تباہی بہت بڑے لیول پہ تباہی کرتی ہے. یہاں تک کہ یہ بڑے بحری جہازوں کو اور جنگی بحری جہازوں کو آئل ٹینکرز کو اور طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور یہ لینڈ مائنز جو ہیں وہ انہوں نے بچھا رکھی ہیں. اب ناظرین آج جو ان کی پاسداران انقلاب کی خاص طور پہ جو اسپیشل کور ہے میزائل کور نے ان کے جو کمانڈر ہیں انہوں نے ایک چھوٹا سا نظارہ کروایا. انہوں نے کہا جی کہ انڈر گراؤنڈ سمندر کی تہ میں ہمارے پاس ایسی جو لانچنگز ہیں اور وہ دکھائے بھی انہوں نے. وہ لانچنگ پیڈز ایسے ہیں ناظرین جو سمندر کی تہ کے اندر موجود ہیں اور اگر USS ابراہم لنکن جو ہے وہ بالکل ان کے اوپر موجود ہوتا ہے تو وہ نیچے سے کروز میزائل کے ساتھ اس کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ خاص طور پہ جو سمندر کے نیچے میزائل تنصیبات ہیں یہ اسی پرپس کے لیے بنائی گئی ہیں کہ امریکہ ڈیفینیٹلی جب بھی ایران کے ساتھ جنگ کرے گا تو وہ سمندری یعنی جو اس کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے اس کے ساتھ یہ موو کرے گا اور جیسے ہی یہ سامنے آئے گا تو ایران جو ہے اس نے اس کو ہٹ کرنے کے لیے یہ بڑی کارروائی انجام دینی ہے. اور انہوں نے اس کا نظارہ کروا کے امریکہ کے ہوش اڑا دیے ہیں کہ ایران جو ہے وہ جو اپنے اس میں تہران کے اندر بہت بڑے بڑے بل بورڈ لگا رہے ہیں ان کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کو تباہ کرنے کے, وہ کوئی صرف مفروضے نہیں ہیں بلکہ اس کی تیاریاں انہوں نے کر رکھی ہیں. اور جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے ڈرون کا اوپر جا کے تو اس کی فوٹیج لے کے آ جانا, یہ بذات خود یہاں پہ تو اصولی طور پہ امریکہ کو سرنڈر کر دینا چاہیے کہ ہم جو ہے وہ اٹیک نہیں کریں گے, لیکن اس کے باوجود امریکہ آگے بڑھ رہا ہے. اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے ناظرین, یہ ہے مودی کے حوالے سے. نریندر مودی آپ کو پتا ہے کہ اس وقت مکمل طور پہ آئسولیٹ ہو چکا ہے. دوسری طرف جس کو امریکہ آئسولیٹ کر رہا ہے وہ بھارت کے ساتھ مل رہا ہے اور ممکنہ طور پہ یہ ایک بڑی ڈیفینیٹلی خبر ہو سکتی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو پتا ہے نہ تو ادھار رکھتے ہیں اور نہ ہی نریندر مودی کے کسی اقدام کے اوپر وہ خاموش رہتے ہیں. اب ناظرین یورپی یونین کے ساتھ ایک بڑا اور اہم ترین معاہدہ کیا گیا ہے جس میں دفاعی معاہدہ بھی ہے, جس کے اندر جو ہے وہ دفاعی ڈیلوں کے علاوہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ معاشی بہت بڑے لیول پہ انہوں نے کانٹریکٹس کیے ہیں جو کہ امریکہ کو ایک کھلا چیلنج کرنے کے مترادف ہیں. ڈیفینیٹلی اگر آپ یہ کریں گے اور ٹریڈ جو ہے وہ ڈائریکٹ آپ انڈیا کے ساتھ کر لیں گے تو امریکہ کی جانب سے ان کے اوپر مزید پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں, مزید ان کے اوپر ٹیرف عائد کیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں کہ ٹرمپ اس کا اظہار کب کرتے ہیں یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا, لیکن بظاہر یورپی یونین ہے انہوں نے اپنے فائدے کے لیے بھارت کو ساتھ ملایا اور بھارت نے انہیں اپنے فائدے کے لیے ساتھ ملایا. تو بظاہر دونوں کا فائدہ اس میں نظر آ رہا ہے اور دونوں کے فائدے کے اندر کیا چیز ہے وہ امریکن دشمنی ہے. امریکہ کھلے عام بتاتا ہے جی کہ ہم جو ہماری مخالفت کرے گا اس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.